सोशल वर्क नहीं, प्यार करो यमुना, रोमांटिक बातें करो। मेरा दिल चाहता है कि आपको भी उतना ही प्यार दूं जितना आपने मुझे दिया है। जॉब ढूंढी जा रही है ये कारून का खजाना है? अरे रोज सुबह सुबह निकल जाती है मैडम रानी और रातों को वापस आती हैं। खुदा का खौफ करे भाभी, रातों को कहाँ? जिंदगी अब से पहले एक मरा हुआ चूहा लेती थी। ये हाथ जोड़ लिए हमने, हैं? अगर इतने ही बुरे हैं तो छोड़ दो हमारा पीछा, चली जाओ अच्छों के पास। अरे जिनके साथ दिन भर गुजारती हो ना, अब रातें भी उनके साथ गुजारो। अगर किसी नौजवान लड़के से शादी करती ना तो शायद इतनी खुश ना होती। फिजा में बांसुरियां से गुजरी हैं, नए चिराग जल उठे हैं। अपनी बाप की उम्र के आदमी से शादी कर ली है, उसी के घर में बैठी हूँ। यार ये क्या कर बैठी तुम, बूढ़े से शादी कर ली? बस भी करो, क्या मगरिब की नमाज भी साथ ही पढ़कर उठोगी? अभी 4 फर्ज पड़े हैं, 2 सुन्नतें पढ़ लूं, फिर चाय बना के देती हूँ। अरे भाई किसे भेज दिया था? अरे खुद भी कुछ देख लिया करो। चलो नेक्स्ट। यार आज के इख्तियार में तो एक भी ढंग की सूरत नजर नहीं आई। अरे खुल जा सिम सिम, एक खूबसूरत अच्छी सी शक्ल नजर आ जाए। हाय सर। हाय हाय, मतलब हाय हाय बैठी। सर ये मेरे कागजात हैं। सर इंटरव्यू आज ही है या फिर किसी और रोज? आज ही कर लेते हैं। सर ये मेरी सीवी और डॉक्यूमेंट्स। अरे छोड़िए सीवी वगैरह को, डॉक्यूमेंट्स को, बस हमने आपको दे दी नौकरी। सर थैंक यू सर।
کہ مجھے ایک ایسی لڑکی چاہیے جو مجھے سہارا دے سکے، آسمانوں کے خواب نہ دیکھے. ویسے میں تمہیں دنیا بھر کی خوشیاں دوں گا، کہ شاید تمہیں اندازہ ہوگا کہ میری فیملی بھی ہے. کچھ اور باقی ہے یا کہہ چکے آپ؟ کہا نہیں، بس عرض کیا ہے، اور جو عرض کرنا تھا کر چکا. اب غور سے میری بات سنیں. ہم لڑکیاں گھر سے باہر نکلتی ہے تو کسی مجبوری کے تحت، اگر مجبوری نہیں تو اپنے آپ کو افورڈ کرنے کے لیے. اگر ہم یہ حلیہ بناتے ہیں تو بھی کسی مجبوری کے تحت، تاکہ تم جیسی گندی نظروں والوں کو دھوکہ دے سکے اور جاب حاصل کر سکیں. اصل میں سارے فساد کی جڑ ہے تم جیسے گندے لوگ. اچھا سنو، نو لیکچر. بات پسند نہیں آئی اٹھو چلی جاؤ، بکواس کرنے کی ضرورت نہیں. کیوں ضرورت نہیں ہے؟ اگر مجھے جانا ہی ہے تو تمہیں ذرا سا شرمندہ کر کے ہی جاؤں. ارے میری باپ کی عمر کے ہو. اگر شادی کا اتنا ہی شوق تھا تو ضرورت رشتے کا اشتہار دیا ہوتا، پرسنل سیکرٹری کا کیوں دیا؟ سنو، شادی نہیں کرتی تو سیکرٹری بن جاؤ. چھوڑے میرے پیپر. ہلو، نیکسٹ. May I come in, sir? آئیے. پلیز. صاحب میرا نام یمنا ہے. کیا یہ ضروری ہے کہ ایک خوبصورت لڑکی نام بھی خوبصورت رکھے؟ جی آپ کیسی جاب چاہیے؟ صاحب میں اس جاب کے لیے بہت نیڈی ہوں، باقی لڑکیوں سے کئی زیادہ. آپ پلیز یہ جاب مجھے دے دیجیے صاحب. بھائی نیڈی تو میں بھی ہوں، مجھے ایک سہارا چاہیے. سہارا آپ کو؟ سر سہارا تو ہم جیسے بے سہارا لوگوں کو چاہیے ہوتا ہے. بات یہ ہے کہ سیکرٹری کا تو ایک بہانہ ہے. مجھے ایک بیوی چاہیے. جی کیا سوچنے لگی؟ کیا فیصلہ مشکل ہو رہا ہے؟ جی تھوڑا. یہ سوچ لو، وقت لے لو، لیکن مجھے جواب کل تک چاہیے. اس لیے کہ یمنا، داسی کی مکڑی نے میرے ارد گرد ایک جالا سا بن رکھا ہے، اور میں اس جالے میں اپنا دم گھٹتا ہوا سا محسوس کر رہا. دم گھٹتا محسوس ہوتا ہے؟ کیوں؟ تمہیں یہ تو اندازہ ہو ہی گیا ہوگا کہ میری ایک بیوی ہوگی، اور وہ عمر کے ایک ایسے حصے میں پہنچ گئی ہے جہاں ہر مرد کو عورت سے کنی کترانے کا دل چاہتا ہے. بہت تنہا سا محسوس کرتا ہوں. تمہیں پتا ہے یمنا، عام تنہائی سے وہ تنہائی کہیں زیادہ بھیانک ہوتی ہے جو کسی کے ساتھ ہوتے ہوئے بھی محسوس ہو.
हाँ, आपकी बातों से मुझे कुछ कुछ आपका मसला समझ आ रहा है। मैंने अपना दिल खोलकर तुम्हारे सामने इसलिए रख दिया है कि फैसला करते वक्त तुम्हारे अंदर मेरे लिए बुरे तासुरात ना हो। मेरे ख्याल में मैं अब चलती हूँ सब। एक्चुअली मैं बहुत सारे लोगों के बाद आई थी ना, तो मुझे बहुत देर हो रही है। मैं चलती हूँ। सुनो, अब मुझे देर हो रही है। तुम सचमुच बहुत सारे लोगों के बाद आई हो। और मैं चाहता हूँ कि अब इससे ज़्यादा ताख़ीर ना हो और तुम आखिरी बन जाओ। जी। भाभी, क्या लाइट गई हुई है? बड़ा प्यार आ रहा है भाभी पे। हाँ, मिल गई फुर्सत तुम्हें घर आने की। तो अब्बा, कोई तो मौका छोड़ दिया करे मुझे जलील करने का। अरे तुम भी बाज आ जाओ अपनी हरकतों से। हाँ, अरे पूरा मोहल्ला देखता है इस तरह तुम्हें रातों को घर आता। नहीं उठाई जाती मुफ्त की जिल्लत। अभी सिर्फ 7 बजे, देखिए। और आपको बताया भी था कि भरी हुई बसें। बाकी जितनी लड़कियां नौकरी करती है ना, उनके पास हेलीकॉप्टर नहीं है। अरे वो कैसे आ जाती सीधी शराफत से पूरे 5 बजे घर? भाभी, 5 बजे तो वर्किंग आवर्स खत्म होते हैं। बहस नहीं, बिल्कुल बहस नहीं चाहिए। मैं सिर्फ इतना जानती हूँ कि शरीफ लड़कियां अंधेरा फैलने से पहले पहले घर आ जाती हैं। अरे जब सब नौकरी करने वाली लड़कियां आ सकती हैं तो तुम क्यों नहीं आ सकती? हाँ, अरे तुम तो आजाद घूम रही हो। ताने रुकते हैं और ना ज़बान। भाई पर 2 वक्त की रोटी बोझ बनती जा रही है। जहर खा के मर जाओ। तुम जैसियों का ना यही अंजाम होता है। समझ आई तुम्हें? तुम जैसी, तुम जैसी, तुम जैसी, आखिर कैसी हूं मैं? क्या समझ रखा आपने मुझे? बड़ी जबान चल रही है। एक लफ्ज भी ज्यादा बोला तो खींच के एक थप्पड़ मारूंगी। दफा हो जाओ, चली जाओ इसी वक्त मेरे घर से। जब तुम्हारा लाडला भाई आए ना तो फिर वापस आना। अरे नहीं होता मुझसे बर्दाश्त रोज रोज। मुझसे भी नहीं। रखने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। तुम मेरे घर में रहना चाहती हो ना, मगर बोलो, रुक क्यों गई? यमुना, तुम तो जानती हो कि ज़माना कितना ख़राब है, और मेरी माँ का मिजाज तो ज़माने से भी ज़्यादा ख़राब है। अगर तुम शादीशुदा होती और बच्चों की माँ होती ना, तो पता है इतना मुश्किल नहीं था, तुम मेरे घर रुक सकती थी। लेकिन एक जवान लड़की की जिम्मेदारी बहुत ज़्यादा होती है, और अगर मेरी माँ ने तुम्हारी भावत से पूछ लिया ना, तो वो तो तुम्हारे किरदार पे इतना कीचड़ उछालेंगी ना, उसके बाद तो फिर आ गए वली अहमद?
तेज नाक है तुम्हारी। कम से कम मैं तुम्हें तो धोखा नहीं दे सकता। क्या लेडीज परफ्यूम इस्तेमाल करने लगे हो? असल में वो ऑफिस में आज एक दोस्त आ गया था, तो वो काम ही करता है परफ्यूम्स का। उसने जो 2-4 परफ्यूम्स टेस्ट कराई तो पूरे मेरे बदन में परफ्यूम्स की खुशबू फैल गई। अरे मैं कौन सा तुम्हारे बात की तस्दीक को जा रही हूँ। अरे तो मैं तुमसे कौन सा झूठ बोल रहा हूँ? अच्छा तो लड़ने क्यों बैठ जाते हो? खाना लगाऊं? हाँ बिल्कुल, खाना लगाओ, बहुत जोर की भूख लगी है। अरे बड़े दिनों बाद तुम्हारे मुंह से लफ्ज़ भूख सुना है, वरना घर के खाने की भूख तो तुम्हारी मर ही गई है। ठीक है तुम बैठो, मैं खाना लेके आती हूँ। की बरनी आई सी। बस हो गया। फल है? हाँ चलो खाना लग गया, अब शुरू करो। क्या हुआ? चूड़ियां छनकने की आवाज आई है। मुझे तो आवाज नहीं आई। कहीं ये चूड़ियां तुम्हारे दिल में तो नहीं छनकी? कैसी बातें करते हो? इरादा क्या है आज? आज बड़े दिनों बाद मेरे दिल की धड़कनें घुंघरू बनकर नाच रही हैं। चलो तुम्हें मुझ बुढ़िया पे प्यार तो आया। सच सच बताओ, कहीं तुमने तो नहीं कहा कुछ उससे? मैं क्यों करने लगी तुम्हारी बहन की शान में गुस्ताखी? हाँ खुद ही कह रही थी बैठे बिठाए, दम घुटने लगा इस घर में मेरा। उड़ने को खुला आसमान चाहिए। क्या क्या ये कहा था उसने? हद हो गई, तुम्हें लगता है ये मेरे अल्फाज हैं? इस तरह की पढ़ी लिखी गुफ्तगू कर सकती हूँ मैं क्या? देखो मैं तो कहती हूँ एक आध दफ़ा फ़ोन करके चेक कर लो, शायद महारानी फ़ोन उठा ले, नहीं तो सुबह तक तो वापस आ ही जाएगी। हेलो यमुना,
فون ہی نہیں کیا تم نے؟ بس ایسے ہی. کہیں تم میرے جواب سے ناراض تو نہیں ہو گئی تھی؟ جن کی تقدیر ان سے ناراض ہوتی ہے نا، انہیں کوئی حق نہیں پہنچتا کہ وہ کسی اور سے ناراض ہوں. ہاں، ان سے ہر کوئی ناراض ہو سکتا ہے. پلیز یار، ایسی باتیں کر کے مجھے تم دکھی مت کرو. کہنے کو تو یہ میرا گھر ہے، لیکن ہے تو ماں باپ کا ہی نا. میں مجبور ہوں. چل چھوڑ ان باتوں کو نا، رہنے دے. اور تو بتا کیا ہو رہا ہے؟ ویسے بھی اب تو کوئی مسئلہ ہی نہیں رہا. اچھا، کیا ہوا؟ میں نے شادی کر لی ہے. کیا؟ کس سے؟ ہاں، اپنی باپ کی عمر کے آدمی سے شادی کر لی ہے. اسی کے گھر میں بیٹھی ہوں. یار یہ کیا کر بیٹھی تم؟ بوڑھے سے شادی کر لی؟ کہیں نہ کہیں تو بیٹھنا تھا نا. اگر یہاں نہ بیٹھتی تو شاید بازار میں بیٹھنا پڑتا یا پھر روڈ پہ کھڑا ہونا پڑتا. اسی لیے عزت سے یہاں آ کر بیٹھ گئی ہوں، کیونکہ کہیں نہ کہیں تو بیٹھنا تھا. او گاڈ. اچھا یار، تو اپنا ایڈریس بتا، میں ملنے کے لیے آتی ہوں. میں تو یہاں ہنس بھی نہیں سکتی، تجھے کیسے بلاؤں؟ اگر تیرے میاں کی طرف سے پابندی ہے تو تم ملنے آ جا مجھ سے. نہیں، کچھ عرصے تک تو میں کچھ بھی نہیں کر سکتی یار. تھوڑی دیر انتظار کر لے، پھر دیکھتی ہوں. اچھا سنو، تم ایسا کرو کہ میں بعد میں فون کروں گی تمہیں، تم مجھے واپس فون نہ کرنا. اچھا، میں خود کر لوں گی. کل صبح سے گئی نہیں ہے محترمہ، اور اب دن چڑھ گیا ہے، کوئی خبر نہیں ہے. دیکھو میں ویسے ہی پریشان ہوں کہ کہیں کوئی حادثہ نہ ہو گیا ہو. حادثہ نہیں ہوتا. ہاں، بھاگ گئی ہے تمہاری بہن. بکواس مت کرو تم. برا نہیں ماننا، ویسے سچی بات کڑوی ہی لگتی ہے. سچی بات تو یہ ہے کہ یہ ساری آگ تمہاری ہی لگائی ہوئی. دراصل تم نے مجھے اس کی شادی بیاہ کے اخراجات اور دیگر خرچوں سے اتنا پریشان کر دیا تھا کہ مجھے اسے نوکری کرنے کو کہنا پڑا. تو کیا عجب کہہ دیا تم نے؟ ہاں، ساری دنیا کی لڑکیاں نوکریاں کرتی ہیں، گھر سے تو کوئی نہیں بھاگتا. بکواس مت. اگر وہ شام تک گھر نہیں آئی تو میں پولیس میں FIR کروا دوں گا. تم پولیس میں FIR نہیں کٹواؤ گے. میں ایک شریف گھر کی بیٹی ہوں، سمجھ آئی؟ ہمارے گھر میں کسی نے پولیس تھانے کا نام نہیں سنا ہے. اگر FIR درج کی تو پولیس ہمارے دروازے پہ آئے گی، جو میں کبھی برداشت نہیں کر سکتی. سنا تم نے؟ تم کیا چاہتی ہو؟ میں ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھا رہوں؟ نہ، تب تو خوب ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھے رہے جب میں تمہیں روز کہتی تھی کہ ارے لچھن دیکھو اپنی بہن کے، لیکن تب تم نے کچھ نہیں کیا. ارے تب اٹھاتے نا ہاتھ اس پہ، ارے کرتے نا اس کی چھٹی. اب کیا کر رہے ہو؟ مصیبت ہے.
میں نے تھوڑی دیر پہلے بھی فون کیا تھا ڈارلنگ, تم نے جواب کیوں نہیں دیا؟ آپ کی بڑی بھی آس پاس تھی نا, اس لیے وہ بیل سنتے ہی چونک گئی, تو میں نے پہلی بیل پہ ہی میوٹ کر دیا, دوسری بیل بجنے نہیں دی. احتیاط کرنا پلیز, زہرا کی سونگنے اور سننے کی حس بہت تیز ہے. فریج سے کچھ کھانے کو لینے گئی تھی, پھر چائے کا بھی دل چاہ رہا تھا. اچھا میں ایسا کرتا ہوں, گھر کے نمبر پہ فون کرتا ہوں, اگر اسے کچھ شک ہوا ہوگا تو اظہار ضرور کرے گی. مجھے فون کیوں کیا تھا؟ اوہ ہاں, آج رات کا ڈنر ہم کہیں باہر کریں گے, کینڈل لائٹ ڈنر, لیکن ذرا لیٹ جائیں گے. لیٹ نائٹ کیوں؟ ارے بھائی ذرا اندھیرا ہوگا تب نا, ویسے بھی آگے پیچھے نکلیں گے. فی الحال میں نہیں چاہتا کہ اڑوس پڑوس کے لوگ تمہیں دیکھیں. تو تب تک میں بھوکی رہوں کیا؟ ارے نہیں نہیں, میں جب شام کو آؤں گا نا کچھ لیتا آؤں گا. اچھا میں ذرا گھر پہ فون کر لوں. فریج میں میں نے 2 آم اور کچھ کیلے رکھے تھے, کہاں چلے گئے؟ ہیلو. اچھا وہ میں نے اس لیے فون کیا تھا کہ میرے کپڑے نکال دو شام کے لیے. سنو, گھر میں کچھ گڑبڑ ہے. کیا؟ ابھی تھوڑی دیر پہلے موبائل بجنے کی آواز آئی تھی, پھر ایک سایہ دوڑتا سا نظر آیا, اور اب فریج سے پھل غائب ہیں. یہ جو تم ہر وقت وظیفے پڑھتی رہتی ہو نا, یہی نتیجہ نکلتا ہے. موکل جنات نظر آنے لگتے ہیں. ارے بھائی, جنات کیا موبائل سنتے ہیں, پھل کھاتے ہیں؟ ارے بھائی آصف پاگل کر دیتے ہیں, یہ بات قرآن شریف سے ثابت ہے. تم آیت الکرسی پڑھو, کچھ نہیں ہوگا. نہیں, مجھے یہ آصف نہیں لگتا. اچھا آج میں جلدی آ جاؤں گا, شام کو ڈسکس کریں گے. ولی احمد, کیا ہوا؟ تم کہاں جا رہے ہو؟ ذرا باہر جا رہا ہوں. تم تو سو گئی تھی. بس آنکھ کھل گئی تھی. ذرا کام سے جا رہا ہوں. کیا مسئلہ کیا ہے؟ ضروری کام ہے کیا؟ کیا بج رہا ہے؟ اوہ سب بج گیا ہے. تم کتنی دفعہ تم سے کہا ہے کہ جب باہر جا رہا ہوں تو ٹوکا مت کرو. تم پانی پینے جا رہی تھی نا, جاؤ پیو. تمہارے پاس سے کیسی خوشبو آ رہی ہے, حالانکہ فضا میں تو کسی اور پرفیوم کی خوشبو ہے. ارے بھائی میں نہیں لگایا ہے پرفیوم, میں نہیں لگایا ہے. اب جاؤں؟ لیکن اب تمہارے آنے سے رنگ بکھر گئے ہیں چاروں طرف. پہلے یہ آسمان اتنا تاریک لگتا تھا,
मंसूर के अब्बा का तो नहीं हो सकता, बल्कि मेरे भी इतने लंबे बाल तो नहीं है। कौन है? कौन है यहाँ? आज न चीनी की बरनी अपनी जगह पे नहीं थी, कहीं और से मिली। माचिस पिवानी थी जहाँ मैं रखती हूँ, और बहुत सारी चीजें इधर से उधर हो रही हैं। चलो पक्का हो गया। तुम्हारे वजीफों के उलटने की वजह से घर में जिन्नात का बसेरा हो गया है। तुम मेरी बात पर ध्यान क्यों नहीं दे रहे? अरे तो तुम बात ही ऐसी करती हो। कभी तुम्हें मोबाइल की बेल सुनाई दे रही है, कभी चूड़ियों की झनकार सुनाई दे रही है, कभी साए भागते हुए नजर आते हैं। आवाजें, कुछ तो है कुछ। ये लो जी, चाय पी लो। ये तुमने अपने लिए बनाई मंसूर के अब्बा? हाँ बनाई है ना। ये देखो कब तक पी रहा हूँ। पता नहीं आजकल मुझे नींद क्यों जल्दी आ जाती है, सारे रात के वजीफे रह जाते हैं। आप भी ना बस। तो क्या करूं? हर वक्त सोती तो नहीं रह सकती ना, भूख भी तो लगती है। अच्छा मैं ऐसा करूंगा ना, बाहर जाऊंगा तो तुम्हारे लिए कुछ ऐसा लेकर आऊंगा, तुम सारा दिन खाती रहो, ठीक है? सुबह में खाना लेकर जाऊंगा, और रात में आऊंगा तो फिर खाना ले आऊंगा। बस प्लीज तुम 2-4 दिन कमरे से बाहर नहीं निकलना। कहाँ हो मंसूर के अब्बू? अरे कहाँ हो, क्या कर रहे हो? जाइए। थोड़े दिन इस जंजाल को बर्दाश्त कर लो, फिर मैं मंसूर और सारा से बात कर लूंगा। फिर क्या होगा? हम तुम होंगे, बादल होगा, रक्स में सारा जंगल होगा। आए हाय, अरे किसे गाना सुना रहे हो? ओ
ये बुढ़िया भी पूरी खड़ूस है। भुट्टा भी बिल्कुल ठरकी है। भाई क्यों का क्या सवाल है, ऐसे ही। यहाँ तुम्हारी माँ बड़ा अकेलापन महसूस करती है, हर वक्त मंसूर मंसूर करती रहती है। हाँ जी, मैं भी अम्मी को, बल्कि आप दोनों को बहुत मिस कर रहा हूँ। अच्छा तो फिर बुला लो अपनी माँ को अपने पास। हाँ, वीजा कब भेज रहे हो? मैं तो कहता हूँ अगले हफ्ते भेज दो, मैं पासपोर्ट की कॉपी ईमेल कर देता हूँ। देखिए मेरी बात तो सुनिए। हाँ क्या? यहाँ पर अब महंगाई हो गई है, अब तो आपकी बहू को भी जॉब करनी पड़ रही है। लाइफ इतनी बिजी हो गई है कि हम लोग ठीक से खुद का ख्याल नहीं रख पाते। आपको तो पता ही है, अम्मी के लिए कोई ना कोई घर पे मौजूद होना ज़रूरी है। अब तो यहाँ कोई नॉर्मल आदमी के लिए भी वक्त नहीं निकाल पाता। ऊपर से अनम, वो शायद ये बर्दाश्त नहीं कर सकेगी, और नतीजा ये निकलेगा कि लड़ाई झगड़े। ये ही कि दामाद और सास में झगड़े होने लगेंगे। आदिल के मिजाज से तो आप वाकिफ़ ही हैं पापा, और फिर आजकल उनके ऑफिस में भी काफ़ी गड़बड़ चल रही है, जॉब ख़तरे में है, काफ़ी चिड़चिड़े रहने लगे हैं वो। और अम्मी की तो आदत आपको मालूम है, बात बात पर कहने और सुनने को तैयार हो जाती हैं, और वैसे भी दामाद कहाँ बर्दाश्त करते हैं सासों को। बहुत अच्छे बेटा, बहुत अच्छे। वहाँ बहू बर्दाश्त नहीं कर रही है, इधर दामाद के घर में जगह नहीं है। यही जवाब सुनने के लिए तो तुम लोगों को पाला था उसने। तुम दोनों जैसी खुद गर्ज और नाखलफ औलादों पर पैसा खर्च करने से बेहतर था हम मियाँ बीवी कुत्ते पाल लेते। कम से कम इस बुढ़ापे में कोई वफा करने वाला तो होता, कोई साथ देने वाला तो होता उस अंधी का। अरे तुम जैसी औलादें तो जानवरों से भी बदतर हैं। तुम जैसी औलादों को पाल पोस कर माँ बाप को बुढ़ापे में थकन के अलावा और कुछ नहीं मिलता। तो मंसूर भाई को क्यों नहीं कहते? बेटे का भी तो फर्ज होता है बोझ उठाना माँ बाप का, और बेटी का फर्ज होता है माँ बाप की खिदमत करे। कुछ भी कह लें पापा, मैं अपने घर में टेंशन नहीं चाहती। सॉरी। अगर इसका खाना खाने का टाइम लिखा बंदा है तो ये मसला तो हल हुआ। आराम से खा लो।
اور بھی روٹی ہے. تم بات کر سکتے ہو؟ میں جاننا چاہتی ہوں کون ہو تم؟ روح ہو، جنات ہو، یا آخر تم میری بات سنجیدگی سے کیوں نہیں سنتے؟ مجھے لگتا ہے کہ اس گھر میں کوئی ہے، کوئی جنات. ارے جنات نہیں ہے بھائی، چڑیل ہے، خوبصورت چڑیل. مجھے ابھی بھی محسوس ہو رہا ہے جیسے ہم دونوں کے علاوہ کوئی اور بھی ہے. پھر وہی بات، کوئی نہیں ہے یہاں ہم دونوں کے علاوہ. اچھا خاصا رومانٹک ماحول تھا، خراب کر دیا. جوانی میں تو کبھی رومانس کیا نہیں، اب بڑھاپے میں رومانس کی سوچ رہی ہے. بوڑھی ہوگی تم بڑی بھی، ابھی تو میں جوان ہوں. کون ہے؟ کوئی ہے؟ کون ہے یہاں؟ کچھ نہیں، کوئی نہیں ہے. ارے میرا ہاتھ لگ گیا تھا، ڈبہ گر گیا. ہاں بیٹھ جاؤ، بیٹھ جاؤ، تم آرام سے بیٹھ جاؤ، کھانا کھا لو، کچھ نہیں ہے. ہاں بس آرام سے. ہاں آج اچھا کھانا، اچھا پکایا ہے. لو اور لو. جل کر سو گئی بڑی بھی. گولیوں کے اثر کے باوجود جاگنے کی کوشش کر رہی تھی بڑھیا. آخر کب تک اس طرح گولیاں کھلا کھلا کر گزارا کریں گے؟ پہلے تو مجھے الجھن سی ہوتی تھی، لیکن اب تو گھٹن محسوس ہوتی ہے یہاں پر. دھیرج رکھو جان، ذرا سا دھیرج. کیا دھیرج رکھوں؟ زندہ لاش لگتی ہوں میں اپنے آپ کو. آپ مجھے الگ گھر کیوں نہیں لے دیتے؟ خواہ کا خرچہ ہوگا نا. کہہ تو رہا ہوں، زہرا کا میں انتظام کر دوں گا. کچھ اور وہ جو آپ کہہ رہے تھے بیٹی یا بیٹے کے پاس؟ انہوں نے تو منع کر دیا. لیکن اب میں کچھ اور ہی انتظام کر رہا ہوں اس کا. بس تم اطمینان رکھو. کہیں بھیج دوں گا، پھر ہم تم ہوں گے، بادل ہوگا، اور تمہارا یہ حسن ہوگا، اور میرا شوق ہوگا، اور تمہاری یہ زلفیں ہوں گی، اور میرے شانے ہوں گے، اور تمہاری یہ آنکھیں ہوں گی. ان کی نیندوں کو میں اڑا دوں گا، اور میرا یہ نشہ ہوگا، اس کو تم اور بڑھا دو گی.
अरे किसने कुर्सी रख दी बीच में? मैं तो कहती हूँ इस घर में कुछ है, मेरी तो कोई सुनता ही नहीं है। मंसूर के अब्बा, अरे कहाँ चले गए? आखिर तुम्हें नींद में बाहर निकलने की क्या जरूरत थी? तहज्जुद पढ़ लेती हो, सो जाती। लो, ये पेन किलर खा लो। हाँ, ये पेन किलर खा लो तुम। अच्छी खासी गिरी हो, सूजन आ गई है। बूढ़ी हड्डियां हैं, सूजन तो आनी ही थी। मगर तुम रात को उठकर कहाँ चले गए थे? वो मैं नींद नहीं आ रही थी तो कॉमन में टहल रहा था। अब तो जी उचाट सा हो गया इस घर से। कितने दिन हो गए बेटी ने फोन ही नहीं किया, मंसूर ने भी नहीं पूछा कि माँ कहाँ है। अच्छा, हाँ, बातें ज्यादा न बनाओ, आराम करो। और सुनो, मैं ऑफिस जा रहा हूँ, वहां से वापसी में खाने का कुछ ले आऊंगा। तुम पकाने ना बैठ जाना, ठीक है? ठीक है, ठीक है। हाँ, चलो। वैसे कल रात ना हाँ, मुझे किसी औरत के हंसने की आवाज आ रही तो तुम्हारी बात सच्ची लगती है। इस घर में जरूर कोई चुड़ैल है। अच्छा, चलो चलो, तुम सो जाओ। चले ना बस, छोड़। बस थोड़ा सा सब्र और कर लो। वैसे भी आज तो ज़्यादातर बड़ी भी बिस्तर में ही रहेंगी। प्लीज़, मेरा दिल आसमान देखने को कर रहा है। यूँ सरगोशी में बातें कर कर के मुझे अपनी आवाज़ ही भूल गई है। प्लीज़ ना यमुना, सिर्फ एक दिन के लिए आप मुझे मेरी फ्रेंड के यहाँ छोड़ दें। अच्छा, अगर उसमें प्रॉब्लम है तो भाई भाभी के यहाँ छोड़ दें। अच्छा चलो, कल देखेंगे। मैं अभी चलूँ? नहीं, बिल्कुल नहीं। पानी गिरने की हल्की सी आवाज आ रही है।
पानी की आवाज। उफ अल्लाह, लॉक खोल कर ही अंदर आ गई। ऐसे तो ये रात को भी आ सकती है। जी बहुत खूब। जब हमारे माल की डिलीवरी की बात हो रही थी तो उस वक्त तो आप बिजनेस के उसूलों की बात कर रहे थे, और जब आपके पैसे देने का वक्त आया तो आपकी क्राइसिस शुरू हो गई। जी नहीं, देखिए बात देखिए ना कि जब हमारे माल की डिलीवरी का वक्त था तो उस वक्त तो आप प्योर बिजनेसमैन बैन के कमिटमेंट कर रहे थे, और आप कहते हैं कि बिजनेस में देर सवेर हो जाती। बता, हाँ अच्छा सुनिए, सुनो। अच्छा एक काम करो, मेरा एक काम कर दो तो फिर मैं तुम्हें 3 दिन की मोहलत दे दूंगा। ये तुमने
بھائی کوئی بتایا تھا نا تو میں نے کہ کوئی تمہاری کوئی چچی ہیں جن کو تم نے ہاں تم کہیں داخل کروایا تھا. تم نے کہا تھا کہ یہاں پہ کوئی اولڈ ہوم وغیرہ قسم کی چیزیں یہاں بھی بن گئی ہیں. تو وہ کہاں تھی؟ ہاں کیا نام بتایا؟ ایک سیکنڈ ٹھہرو. اچھا ہاں لکھواؤ. نہیں یار وہ اپنی ایک چچی ہیں ان کو داخل کروانا ہے. اچھا تو کیا یہاں کے اخراجات وغیرہ کیا ہو جاتے ہیں؟ اچھا نہیں خیر اس کا مسئلہ نہیں ہے. ہاں تم ذرا لکھواؤ تو ڈیٹیلس لکھواؤ نا. بروسٹ کی خوشبو آ رہی ہے. کون ہے یہاں پہ؟ کون ہے؟ کون ہے یہاں پہ؟ میں کہہ رہی ہوں کون ہے؟ کون ہے یہاں پہ؟ تجھ سے ناراض نہیں زندگی، حیران ہوں میں، ہو حیران ہوں میں، تیرے معصوم سوالوں سے پریشان ہوں میں، ہو پریشان ہوں میں. اتارنے ہوں گے، مسکرائے کبھی، لگتا ہے جیسے ہونٹوں پہ قرض رکھا ہے. تجھ سے ناراض نہیں زندگی، حیران ہوں میں، ہو حیران ہوں میں. آج اگر
आ गई मंसूर के अब्बा? एक्सक्यूज मी खातून। कौन हो तुम? जी मेरा नाम दिलावर है, इंस्पेक्टर दिलावर। आपसे कुछ मालूमात करनी थी। हाँ हाँ जरूर करो। दरअसल आपके मोहल्ले में एक हादसा हो गया है। कैसा हादसा? नीचे एक लाश पड़ी है, एक लड़की की। हम ये इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं कि आया ये खुदकुशी है या फिर कत्ल। हाय अल्लाह, कत्ल? कौन थी वो लड़की? दरअसल जहां वो लाश गिरी हुई है, हम उसके आसपास जो फ्लैट्स है वहां पे भी पूछगछ कर रहे हैं। अच्छा अच्छा, कुछ पता चला फिर? नहीं, अभी तो कुछ खास नहीं। वैसे आपके यहाँ पे कौन कौन रहता है? मैं, एक बूढ़ी और एक मेरे बड़े मियाँ, लेकिन वो तो सुबह ऑफिस जाते तो शाम को वापस आते। और कोई? नहीं, और कोई नहीं। आओ आओ, तुम अंदर बैठकर बात करो। जी नहीं, बस वो आपके पड़ोसी ने बताया था आपके बारे में, लेकिन रिक्वायरमेंट के तौर पर एक नज़र मैं आपकी गैलरी ज़रूर देखना चाहूँगा। हाँ हाँ, क्यों नहीं? उसका टेरेस का रास्ता किस तरफ है? वो जहाँ से रोशनी आ रही है, जाओ जाओ। मैं देख लेता हूँ। माफी चाहता हूँ। ये आवाज कैसी? वो मंसूर के अब्बा ने ना मुझे मोबाइल दिलाया है। मैं नमाज पढ़ रही थी तो वो वाइब्रेशन पे लगा दिया था। अच्छा अच्छा, चले अम्मा जी, मैं चलता हूँ। दरवाज़ा बंद कर लीजिएगा। मंसूर के अब्बा, मैं बड़ा इंतजार कर रही थी तुम्हारा। बहुत याद आ रही थी तुम्हारी। तुम्हें इस उम्र में भी मियाँ की याद आती है, बड़ी भी? हाँ? आओ चलो बैठ जाओ। औरत के पास होता ही क्या है यादों के सिवा? उसे हर पल हर वक्त सिर्फ यादें ही तो आती। बुढ़ी हो गई हो इस वजह से हमें तो यादें नहीं सताती। हाँ, मर्द होना, मर्द कभी बूढ़ा नहीं होता। तुम्हें भी खांसी आ गई ना? मैं भी बहुत घबरा गई थी।
मुझे भी पसीना आ गया था, लेकिन फिर भी मैंने बात संभाल ली। किसी को पता नहीं चला कि कौन यहाँ आया और कौन चला गया। मंसूर के अब्बा, अब तुम मेरे साथ सारी जिंदगी इसी तरह शराफत से गुजारो, सिर्फ मेरे साथ। से नाराज नहीं जिंदगी, हैरान हूँ मैं, हो हैरान हूँ मैं, तेरे मासूम सवालों से परेशान हूँ मैं, हो परेशान हूँ मैं। जीने के लिए सोचा ही नहीं, दर्द संभालने होंगे, मुस्कुराए तो मुस्कुराने